बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे अजीज दोस्तों, बुजुर्गों और किसान भाइयों, क्या मक्की की मार्केट एक बार फिर बड़े दबाव में आने वाली है या मौजूदा सूरत हाल सिर्फ आरजी है? क्या गंदम की कीमतों में मजीद कमजोरी आ सकती है या मार्केट संभल जाएगी? मुंजी इस साल वाकई नए रिकॉर्ड कायम करेगी या किसान एक बार फिर इंतजार ही करता रह जाएगा? सरसों की मार्केट में ताकत बरकरार रहेगी या कोई बड़ा सरप्राइज सामने आ सकता है? तिल की मार्केट पर मौजूदा प्रेशर आखिर कब तक होगा? और सबसे अहम सवाल, बारिशों के बाद मक्की का क्या बनेगा? क्या अच्छी क्वालिटी की मक्की मार्केट को सहारा देगी या फिर वंडा और डैमेज मक्की की भरमार रेट्स को दोबारा मुतासर कर सकती है? इसके साथ साथ बाजरा, ज्वार, ग्वारा, मूंग, लाल मिर्च, गुड़ और शक्कर समेत दीगर अहम अजनास में क्या नई पेशरफत हो रही है? किन अजनास में तेजी का इम्कान है और कहां एहतियात की जबरदस्त जरूरत है? आज की अपडेट में हम सिर्फ रेट्स ही नहीं बल्कि मार्केट्स के पीछे चलने वाले असल सूरत हाल, खरीदारों की हिकमत अमली, सप्लाई की पोजीशन और आने वाले दिनों के मुमकिन और रुझानात पर भी तफसील से बात करेंगे। लिहाजा वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, क्योंकि आज की मालूमात आपके कारोबारी फैसलों और फसल की मंसूबाबंदी के लिए इंतहाई अहम साबित हो सकती है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं, ताकि गला मंडी और जरी मार्केट की हर अहम खबर सबसे पहले आप तक पहुंच सके। आपकी मोहब्बत, इतमाद और कीमती वक्त का दिल की गहराइयों से शुक्रिया। अल्लाह पाक हम सब के रिज़्क, सेहत और खेती बाड़ी में बरकत ता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। ये बात करेंगे तफसील के साथ। आज तारीख है 13 जून 2026, दिन है हफ्ते का। मैं हूं चौधरी जाद हुसैन, गला मंडी हबीबाबाद, तहसील पत्तो की, पंजाब से। और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल अली एग्रो 1972, जहां हर खबर पक्की खबर, वो भी सबसे पहले। आज की अपडेट में हम सबसे पहले बात करेंगे पूरे पंजाब से इस वक्त मक्की की क्या सूरत हाल चल रही है और बारिशों के बाद मक्की की मार्केट में क्या पोजीशन बन सकती है। जबरदस्त वीडियो होगी, हमारे साथ रहिएगा, कहीं भी जाने की जरूरत नहीं। पिछले 2 दिन से मुल्क के अक्सर इलाकों में जबरदस्त बारिश और तूफानी हवाएं चलने से मार्केट में एक बार बड़ी हलचल मच चुकी है। मक्की के अराइवल जुमेरात और आज हफ्ते वाले दिन भी जबरदस्त तरीके से जारी है। 50,000 बैग से लेकर 1,15,000 बैग तक पंजाब की बड़ी गला मंडी उकाड़ा, साहिवाल, आरीवाला, पाकपतन, समुंदरी, हबीबाबाद और पत्तों की में भरपूर अराइवल जारी है। मंडियां फुल हो चुकी हैं। दूसरा, बारिश का सीजन भी चल रहा है, कभी दिन को बारिश तो कभी रात को तूफानी हवाएं। इसके साथ साथ अगर हम रेट्स के वाले से बात करें तो पंजाब की मुख्तलिफ गला मंडी में आज मुख्तलिफ रेट्स में काम हुआ। मौसम की खराबी की वजह से मॉइस्चर बढ़ गया है और अच्छे माल की अराइवल में भी कमी देखी जाएगी। रेट्स के वाले से सबसे टॉप क्लास माल की मार्केट 25 और 50 रुपए से लेकर 2600 रुपए तक, क्वालिटी के लिहाज से 10 से 12 मॉइस्चर वाले माल की मार्केट में काम हुआ। जबकि दरमियाने माल की मार्केट की बात करते हैं तो 2450 रुपए से लेके 2520-25 रुपए तक, और हल्के और गीले माल की मार्केट 2250 रुपए से लेके 2300 रुपए तक क्वालिटी के लिहाज से माल फरोख्त हुए। जबकि फुल गीले माल की मार्केट 18 से 20 मॉइस्चर वाले माल की मार्केट 1850 रुपए से लेके 2100 रुपए तक, क्वालिटी के लिहाज से पंजाब की मुख्तलिफ गला मंडी में मुख्तलिफ रेट्स के साथ काम हो रहा है। आने वाले दिनों में अच्छे माल की डिमांड में एक बार फिर बेहतरी बन सकती है। आने वाला हफ्ता भी तकरीबन बारिशों के शो हो रहा है और मौसम की खराबी की वजह से मक्की की बड़ी फसल डैमेज और वंडा होने का खतरा भी पैदा हो गया है, क्योंकि इतनी बड़ी फसल को संभालना किसान के बस की बात नहीं। बस दुआ करेंगे अल्लाह पाक हम सब के लिए आसानियां फरमाए और आने वाले वक्त को हमारे लिए मुश्किल की बजाय आसानियों में तब्दील फरमाए, ताकि हम सब अल्लाह का शुक्र अदा कर सके। बात कर रहे हैं गंदम की मार्केट के हवाले से। पंजाब की गला मंडी में गंदम की मार्केट में भी एक बार फिर उतार चढ़ाव का सिलसिला शुरू हो चुका है। पंजाब, सिंध और केपी के में थोड़ा सा मंदी का रुझान चल रहा है, लेकिन इतनी परेशानी वाली कोई बात नहीं कि मार्केट में बड़ा झटका लग गया है। अगर हम रेट्स की बात करें तो गला मंडी हबीबाबाद में आज भी गंदम की मार्केट 3750 रुपए से लेकर 3900 और 4000 रुपए तक चक्की क्वालिटी गंदम की मार्केट में काम हो रहा है। जबकि जनूबी पंजाब की बड़ी गला मंडी में आज गंदम की मार्केट 3650 रुपए से लेकर 3850 रुपए तक शरा बाजार के रेट रहे। नारोवाल में गंदम की मार्केट 3850 रुपए से लेकर 3900 रुपए तक, जबकि लाहौर में 3900 रुपए से लेकर 4100 रुपए तक। फैसलाबाद और जंग में 3800 रुपए से लेकर 3900 और 4000 रुपए तक चक्की क्वालिटी गंदम की मार्केट में काम हुआ। रावलपिंडी, इस्लामाबाद, टेक्सला और वाक एंड में गंदम की मार्केट 4000 से लेकर 4150, 4200 रुपए तक क्वालिटी के लिहाज से माल फरोख्त हो रहे हैं। पेशावर में गंदम की मार्केट 11,000 रुपए तक काम हुए। कराची में गंदम की मार्केट 10,600 रुपए, हैदराबाद में 10,400 रुपए से लेकर 10,450 रुपए तक, जबकि शिकारपुर कांटा में गंदम की मार्केट 4,000 से लेकर 4,100 रुपए तक क्वालिटी के लिहाज से माल फरोख्त हो रहे हैं।
اور آنے والے دنوں میں بھی گندم کی مارکیٹ میں اتار چڑھاؤ کا سلسلہ معمولی سا سلسلہ چلتا رہے گا، لیکن حیرانی اور پریشانی والی کوئی بات نہیں، انشاءاللہ آنے والے چند دنوں میں گندم کی مارکیٹ میں ایک بار پھر بڑا سرپرائز اور مارکیٹ ایک بار پھر مضبوطی کی طرف جا سکتی ہے۔ بات کرتے ہیں سرسوں کی مارکیٹ کے حوالے سے، آپ کو اپڈیٹ کرتے ہیں سرسوں کی مارکیٹ میں آج بھی مضبوطی کا رجحان رہا۔ غلہ منڈی حبیب آباد میں ٹاپ کلاس وی اے پی سرسوں کی مارکیٹ 8,000 روپے فی 40 کلو گرام کے حساب سے سیل ہو گئی، جبکہ درمیانے مال کی مارکیٹ 7,700 روپے سے لے کے 7,800 7,850 روپے تک مال فروخت ہوئے۔ پنجاب کی دیگر بڑی غلہ منڈیوں میں بھی سرسوں کی مارکیٹ 7,000 سے لے کے 7,800 روپے تک کوالٹی کے لحاظ سے مال فروخت ہو رہے ہیں۔ پیلی سرسوں کی مارکیٹ 8,000 سے لے کے 8,300 روپے تک کوالٹی کے لحاظ سے مال فروخت ہوئے۔ اگر ہم سرسوں کھل کی بات کرتے ہیں تو پنجاب کی مختلف علاقوں میں 3,350 روپے سے لے کے 3,450 روپے تک کوالٹی کے لحاظ سے مال فروخت ہو رہے ہیں، جبکہ سرسوں آئل کی مارکیٹ 16,200 روپے سے لے کے 16,300، حیدرآباد اور سکھر میں 16,400 روپے سے لے کے 16,500 روپے تک کیش اور روٹین پیمنٹ پر کام ہو رہا ہے، اور آنے والے دنوں میں بھی سرسوں کی مارکیٹ میں مزید بہتری کے چانسز بھی موجود ہیں۔ تل کے حوالے سے بات کریں تو تل کی مارکیٹ میں آج کل پریشر چل رہا ہے، مارکیٹ میں ایک بار پھر خاموشی کا احساس ہو رہا ہے۔ اگر ہم ریٹس کے حوالے سے بات کریں تو غلہ منڈی حبیب آباد میں 11,000 سے لے کے 11,200، 11,250 اور 300 روپے تک وی اے پی مال فروخت ہوئے، جبکہ درمیانے مال کی مارکیٹ 10,700، 10,800 روپے تک اور ہلکے مال کی مارکیٹ 10,000 سے 10,450 روپے تک کوالٹی کے لحاظ سے مال فروخت ہوئے۔ تل کی مارکیٹ میں آنے والے دنوں میں کوئی خاص ہلچل اور کوئی بڑی تیزی ابھی تک نظر نہیں آ رہی، اور لگتا ہے کہ یہ ہفتہ مارکیٹ میں یوں ہی چلتا رہے گا، شاید جون کے کلوزنگ کے بعد مارکیٹ میں کچھ بہتری کے آثار بن جائیں۔ کے حوالے سے بات کریں تو پنجاب کی غلہ منڈی میں منجی کی مارکیٹ میں کئی ہفتوں سے زبردست مضبوطی چل رہی ہے۔ اچھے اور وی اے پی مال کی مارکیٹ 5,900 روپے سے لے کے 6,200 روپے تک کٹر والے مال کی مارکیٹ میں کام ہوا، جبکہ ہاتھ والے وی اے پی 1509 1692 1718 11 کی کائنات کی مارکیٹ 6,200 روپے سے لے کے 6,400 6,450 روپے تک کیش اور روٹین پیمنٹ پر کام ہو رہا ہے، جبکہ درمیانے مال کی مارکیٹ 5,500 روپے سے لے کے 5,900 روپے تک کام ہوئے۔ اسی طرح نئے مال کی مارکیٹ بھی ارائیول ہو چکی ہے، 4,800 روپے سے لے کے 5,000 روپے تک کوالٹی اور موئسچر کے لحاظ سے مال فروخت ہو رہے ہیں۔ ایری 6 کی مارکیٹ 2,500 روپے سے لے کے 2,700 روپے تک پنجاب اور سندھ کی غلہ منڈی میں کام ہو رہا ہے۔ باجرے کی بات کریں تو 3,200 روپے سے لے کے 3,300 روپے تک پنجاب میں، جبکہ راولپنڈی، اسلام آباد، ٹیکسلا اور واقع میں 3,450 روپے سے لے کے 3,550 روپے تک وی آئی پی باجرے کی مارکیٹ میں کام ہوا، جبکہ جوار کی مارکیٹ 15,000 سے لے کے 15,500 روپے تک، گوارا کی مارکیٹ مضبوطی کے ساتھ کھڑی ہے 12,400 روپے سے لے کے 12,600 روپے تک، مونگ کی مارکیٹ نئی اور پرانی 9,200 روپے سے لے کے 9,800 روپے تک، تارا میرا کی مارکیٹ 7,700 روپے سے لے کے 8,000 روپے تک، کالے چنے کی مارکیٹ 6,000 سے لے کے 6,500 روپے تک، لال مرچ کی مارکیٹ ہائیبریڈ مرچ کی مارکیٹ 6,500 روپے سے لے کے 8,000 روپے تک، جبکہ دیسی مرچ کی مارکیٹ 12,000 سے لے کے 16,000 روپے تک، گڑ کی مارکیٹ 6,000 سے لے کے 7,700 روپے تک، شکر کی مارکیٹ 7,000 سے لے کے 8,000 روپے تک، بینولا کی مارکیٹ 5200 روپے سے لے کے 5300 روپے تک، جبکہ کھل کی مارکیٹ 56 کلو 6,200 روپے سے لے کے 6,500 روپے تک کوالٹی کے لحاظ سے پنجاب کی مختلف غلہ منڈی میں کام ہوا۔ یہ ہماری آج کی مکمل اپڈیٹ رپورٹ، امید ہے کہ سب دوستوں کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اپنے دوستوں کے ساتھ ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے گا، جن دوستوں نے ابھی تک ویڈیو کو لائک نہیں کیا ان سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ لازمی کلک کریں تاکہ ہر خبر سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے، اور جاتے ہوئے کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار بھی ضرور کیجیے گا تاکہ ہم آپ کے لیے بہتر سے بہتر کام کر سکیں۔ ملاقات ہوگی کل ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، ایک نئی اپڈیٹ کے ساتھ۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔